अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अज़ीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली वाली क्लास में हमने फ़ेल मुज़ारे ख़फ़ीफ़ को मुकम्मल कर लिया। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, इस टॉपिक की हेडिंग को आप अपनी कॉपी पर नोट करें। हमारा आज का टॉपिक है फ़ेल मुज़ारे अख़फ़, जिसे फ़ेल मुज़ारे मजज़ूम भी कहा जाता है। हमने सबसे पहले फ़ेल मुज़ारे के तग़य्युरात पढ़े। आपने इससे पहले इसम के हवाले से इसम की 3 एराबी हालतें पढ़ी हैं, हालत रफ़ा, हालत नसब और हालत जर। जिस तरह इसम की 3 एराबी हालतें हालत रफ़ा, नसब और जर होती हैं, उसी तरह फ़ेल मुज़ारी की भी 3 एराबी हालतें होती हैं। उनको हम क्या कहते हैं? उनको हम कहते हैं हालत रफ़ा, हालत नसब और हालत जज़म। इसमें आपने ये फ़र्क समझना है। आपको मालूम है कि इसम जो होता है वो मरफू होता है, मंसूब होता है और मजरूर होता है। जैसे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुन रसूलुल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, है ना। और इसी तरीके से अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन। तो इसम आपका मरफू भी, मंसूब भी और मजरूर भी होता है, ठीक। और फ़ेल मुज़ारे जो होता है ये मरफू होता है, मंसूब होता है, लेकिन मजरूर नहीं होता बल्कि मजज़ूम होता है, ठीक है जी। फ़ेल मुज़ारे जो होता है ये मजरूर नहीं होता बल्कि मजरूर जो होता है वो सिर्फ इसम होता है, ये सिर्फ इसम के साथ ही ख़ास है। अब किस वजह की बुनियाद पर फ़ेल मुज़ारे जो होता है ये मंसूब या मजज़ूम हो जाता है, ये वजह आपको मालूम होनी चाहिए। आपने इससे पहले जाना था कि फ़ेल मुज़ारे आपको जो है अरबी ग्रामर में 2 तरह का मिलता है, एक फ़ेल मुज़ारे ख़फ़ीफ़ और दूसरा फ़ेल मुज़ारे अख़फ़। इससे पहले हमने फ़ेल मुज़ारे ख़फ़ीफ़ को पढ़ा, ठीक है ना। आपने फ़ेल मुज़ारे ख़फ़ीफ़ पढ़ा और आपने ये जान लिया कि इसे फ़ेल मुज़ारे मंसूब कहा जाता है, ठीक है ना, यानी हालत नसब वाला। अब हम आज की क्लास में फ़ेल मुज़ारे अख़फ़ पढ़ेंगे, इसे फ़ेल मुज़ारे मजज़ूम कहा जाएगा। बात यहाँ तक समझ में आ गई ना। तो अब आप इसका नाम दे सकते हैं फ़ेल मुज़ारे मजज़ूम। मजज़ूम किसे कहा जाता है भाई? जज़म वाला, यानी इसमें आप जज़म का, यानी इसमें आप सुकून का जो है इंटरफेयर होगा, ठीक है जी। तो फ़ेल मुज़ारे जब अख़फ़ होता है तो गर्दान में कुछ तब्दीलियाँ होती हैं, कुछ तग़य्युरात होते हैं। उन तग़य्युरात को आपने समझना है। जिस तरीक़े से फ़ेल मुज़ारे ख़फ़ीफ़ के अंदर कुछ गर्दान में कुछ तब्दीलियाँ होती थी, वैसे ही यहाँ पर भी जो है गर्दान में कुछ तब्दीलियाँ होंगी। वो तब्दीलियाँ क्या होंगी? सबसे पहले मैं गर्दान यहाँ पर लिख देता हूँ। जैसे मुज़ारी की गर्दान है यफ़अलु, तफ़अलु, तफ़अलु, अफ़अलु, नफ़अलु। मैंने गर्दान को यहाँ पर 3 हिस्सों में डिवाइड कर दिया। मैंने यहाँ पर ये अलग सेगे लाए, अलग कलर से। अब मैं यहाँ पर लिखूँगा यफ़अलानी, यफ़अलु, यफ़अलानी, यफ़अलूना, यफ़अलूना, तफ़अलु, तफ़अलानी, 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 यफ़अलु, यफ़अलानी, यफ़अलूना, तफ़अलु, तफ़अलानी, यफ़अलना, तफ़अलु, तफ़अलानी, तफ़अलूना, तफ़अल, यफ़अलना, और उसके बाद तफ़अलु, तफ़अलानी, तफ़अलूना, ठीक है जी। उसके बाद हमारा आएगा यहाँ पर तफ़अलूना, और हमारा एक और सिगा आता है वाहिद मुअन्नस का, तफ़अलीना। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे 1 2 3 4 5 6 7 हमारे 7 नून आ गए। इनको हम नून एराबी कहते हैं। और 2 हमारे सेगे बच जाते हैं मुअन्नस के, वो हो गया यफ़अलना और तफ़अलना, तफ़अलना, ठीक है जी। हमने यहाँ पर 3 कलर्स में जो है ये मुज़ारे की पूरी गर्दान लिखी, ठीक है ना। जब मुज़ारे अख़फ़ होता है तो गर्दान में कुछ तब्दीलियाँ होती हैं। हमने इससे पहले जाना कि जब मुज़ारे ख़फ़ीफ़ होता है तो गर्दान में क्या चेंजेस होती हैं? मुज़ारे के जिन सेगों पर रफ़ा है वो ज़बर में तब्दील हो जाता है, यानी ज़बर में बदल जाता है। लेकिन अब यहाँ पर आपने ध्यान रखना है ये फ़ेल मुज़ारे अख़फ़ है। जब फ़ेल मुज़ारे अख़फ़ होता है तो मुज़ारे के जिन 5 सेगों में रफ़ा है वो जज़म में बदल जाता है। तो अब आप यहाँ पर ध्यान रखिए, ये जो पेश है ये जज़म में, सुकून में बदलेगा, जज़म में, जज़म में,
जज़म में। तो ये बन गया यफ़अल, तफ़अल, तफ़अल, अफ़अल, नफ़अल, ऐसे बनेगा। दूसरा पॉइंट क्या है, फ़ेल मुज़ारे जब अख़फ़ होता है तो गर्दान में क्या होता है, जिन 7 सेगों के आखिर में नून एराबी है वो गिर जाता है। ठीक है जी, तो हम यहाँ पर इन नून को हटा देते हैं। ये सारे के सारे नून एराबी हैं, इन सभी नून को हम यहाँ पर हटा देते हैं। हमने यहाँ पर तफ़अलीना का नून हटा दिया ना, अब हम यहाँ पर इसको असल शक्ल देंगे तफ़अली। ठीक है जी, और बच गए हमारे 2 नून, कौन से, नून ज़मीर। नून ज़मीर जो है ये अपनी हालत पर बरकरार रहेंगे, इनके साथ कोई छेड़खानी नहीं करनी है। तो कायदा हमारा सेम है, मुज़ारे जब खफीफ होता है तो यही चीज़ें होती हैं, लेकिन फ़र्क ये होता है कि उसमें आपके ये जो 5 सिगे हैं उनके आखिर में आपने ज़बर देनी पड़ती है जब खफीफ हो, लेकिन जब आपको वो अखफ हो तो आपने उनको सुकून देना है। ये छोटा सा काम आपने करना है, ये एराबी तब्दीली हो गई। ठीक है ना, अब मानवी तब्दीली भी इसके अंदर होती है, बात क्लियर होगी ना, तो उसको भी इंशाल्लाह आपने समझना है। तो सबसे पहले आपने जाना कि जब मुज़ारे अखफ होता है, यानी जब मुज़ारे मजूम होता है तो गर्दान में तब्दीलियाँ होती हैं। क्या तब्दीलियाँ होती हैं, मुज़ारे के 5 सेगों के आखिर में जिनमें पेश है उनको आपने सुकून में कन्वर्ट करना है, और जिन 7 सेगों के आखिर में नून एराबी है उन नून एराबी को आपने गिरा देना है, और बचे हमारे 2 सेगे जिनमें नून ज़मीर है आखिर में, उनको अपनी हालत पर बरकरार रखना है। ठीक है जी, अब सवाल ये पैदा हो जाता है कि मुज़ारे अखफ क्यों होता है। हमने यहाँ पर देखा यफ़अलु था, ये यफ़अल क्यों बन गया, लाम के ऊपर सुकून आई क्यों, इसकी क्या वजह है, ये हमने जानना है। यानी हमने ये जानना है कि मुज़ारे अखफ क्यों होता है, मुज़ारे मजजूम क्यों होता है। अब इस बात को आपने नोट करना है क्योंकि फ़ेल मुज़ारे के शुरू में कुछ ऐसे हरूफ आते हैं जो फ़ेल मुज़ारे को अखफ करेंगे, जो फ़ेल मुज़ारे को अखफ करेंगे। जिस तरीके से फ़ेल मुज़ारे खफीफ गर्दान में तब्दीली करता था, तब्दीली क्यों होती थी, खफीफ क्यों होता था, कुछ हरूफ आते थे। कौन से हरूफ, अन, लन, कई, इधन, उनकी वजह से आपका फ़ेल मुज़ारे जो होता था वो मंसूब हो जाता था। ठीक है जी, और इसी तरीके से इनके पहले भी कुछ ऐसे हरूफ आएंगे जो इनको मजजूम बना देंगे, जो इनको मजजूम बना देंगे, यानी फ़ेल मुज़ारे को अखफ करेंगे। और वो हरूफ कौन से हैं उनको आप अपनी कॉपी पर नोट करें। उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आ गया होगा, इसको मैं अब मिटा देता हूँ। वो हरूफ हमारे पास हैं, सबसे पहला हमारा आता है लम। ठीक, सबसे पहले आता है लम, दूसरा आता है लम्मा, ठीक है जी, और तीसरा आता है इन, और चौथा आता है लाम अम्र, लाम अम्र जो लाम ज़ीर के साथ लिखा जाता है, और पांचवा आता है लाए नहीं, लाए नहीं। ठीक है जी, इन 5 हरूफ को हमने पढ़ना है। जब ये मुज़ारे के फ़ेल मुज़ारे के पहले आएंगे तो फ़ेल मुज़ारे क्या होगा, वो अखफ होगा, वो मजजूम हो जाएगा। ये आपने अब याद रखना है। जिस तरीके से अन, लन, कई, इधन और लाम और हत्ता आप देखते थे मुज़ारे से पहले, और मुज़ारे आपको खफीफ मिलता था, मंसूब मिलता था, उसी तरीके से जब ये फ़ेल मुज़ारे के शुरू में आएंगे तो फ़ेल मुज़ारे आपका अखफ होगा। बात यहाँ तक क्लियर होगी। तो अब गर्दान में जो ये तग़य्युरात थे वो आपने समझ लिए। मुज़ारे के जिन सेगों में रफ़ा है वो जज़म में बदल जाता है, जिन 7 सेगों के आखिर में नून एराबी है वो गिर जाते हैं, और जिन 2 सेगों के आखिर में नून ज़मीर है वो अपनी हालत पर बरकरार रहते हैं। बात यहाँ तक क्लियर होगी। तो आज हम इंशाल्लाह लम और लम्मा के बारे में बात करेंगे। फिर बच गए हमारी ये 3, इन, लाम अमर और लाए नहीं। इसको इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वाली वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप इनको नोट कर लीजिए, लम, लम्मा, इन, लाम अम्र, लाए नहीं। ठीक है ना, ये 5 हरूफ ऐसे हैं जो मुज़ारे के शुरू में आएंगे और मुज़ारे को मजजूम कर देंगे, मुज़ारे को अखफ करेंगे। इन 5 हरूफ को आप सबसे पहले नोट कर लीजिए, या आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। जल्दी से नोट कर लिया। चलिए भाई, आज हम लम और लम्मा के बारे में पढ़ेंगे, इंशाल्लाह बाकियों को नेक्स्ट वाली वीडियो में पढ़ेंगे। सबसे पहले लम की बात करते हैं। देखिए, ये जो लम है इसके बारे में याद रखिए कि जैसे आपने लन पढ़ा था ना, लन पढ़ा था आपने, लन फ़ेल मुज़ारे में क्या करता था, शदीद नफ़ी करता था, वैसे ही ये भी शदीद नफ़ी करता है। ठीक है जी, वैसे ही मुज़ारे के अंदर ये भी ज़ोरदार नफ़ी पैदा करता है। सबसे पहले ज़ोरदार नफ़ी पैदा करता है। ठीक है ना, हम यहां पर लिख सकते हैं ज़ोरदार नफ़ी पैदा, किस में, मुज़ारे में। इसको साथ में लिखिएगा, जैसे लन फ़ेल मुज़ारे में शदीद नफ़ी करता है वैसे ही ये भी ज़ोरदार नफ़ी पैदा करता है। बात यहाँ तक क्लियर होगी। लेकिन इसमें एक फ़र्क है, उस फ़र्क को आपने समझना है। इसमें फ़र्क ये है कि इसके माना माजी के साथ मखसूस हो जाते हैं, यानी ये मुज़ारे के माना माजी के साथ मखसूस करेगा। ठीक, ये मुज़ारे के माना माजी के साथ ख़ास करेगा। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
देखिए लन क्या کرتا تھا, وہ آپ کے لیے شدید نفی کرتا تھا, زوردار نفی کرتا تھا جب مضارع سے پہلے آتا تھا. لم بھی جب مضارع سے پہلے آئے گا تو یہ بھی وہی کام کرے گا, شدید نفی کرے گا, ہرگز نہیں, ہرگز نہیں, بالکل نہیں, یہ آپ کی وہی نفی کرے گا. لیکن لن میں یہ فرق ہوتا تھا کہ لن جو آپ کا معنی خاص کرتا تھا وہ مستقبل کے ساتھ خاص کرتا تھا, اگر آپ نے وہ لن والی کلاس دیکھی ہے. لیکن یہ کیا کرے گا, یہ مضارع کے معنی ماضی کے ساتھ خاص کرے گا, یعنی یہ پاسٹ میں چلا جائے گا. بات یہاں تک کلیئر ہوگی. اب میں آپ کو مثال دینے لگا ہوں, اس مثال کو انشاءاللہ سمجھ لینا. جیسے ہم یہاں پر لکھیں گے یفعلو, اب یہ ہمارا سمپل صیغہ ہے, اس کا معنی کیا ہے, وہ کرتا ہے یا کرے گا, وہ کرتا ہے یا کرے گا. لیکن جب میں کیا کروں, جب میں شروع میں یہاں پر لم لگا دوں, ایسے لم لگایا میں نے, اب یہاں پر میں لم کے بعد یہ یفعلو لکھنے لگوں گا, تو میں یہاں پر لکھوں گا یفعلو پہلے, یفعلو. اب مجھے بتائیے یہ جو میں نے یہاں پر لام کے اوپر پیش لکھا, کیا مجھے اس پیش کو ہٹانا پڑے گا؟ ہٹانا پڑے گا. کیوں؟ کیونکہ جب فعل مضارع کے شروع میں لم آ جاتا ہے تو یہ کیا کرتا ہے بھائی, یہ اس فعل مضارع کو اخف کرتا ہے, اس کو مجزوم بنا دیتا ہے. تو اب اس پیش کے بجائے مجھے کیا کرنا ہے, مجھے اس پیش کے بجائے یہاں پر سکون لگانا ہے, یعنی اس کو جزم دینا ہے. تو یہ بن گیا لم یفعل. کیا بن گیا؟ لم یفعل. اب اس کا معنی کیا ہوگا, اس میں ایک تو شدید نفی ہوگی اور معنی کس کے ساتھ خاص ہوگا, ماضی کے ساتھ خاص ہوگا. تو ہم یہاں پر لکھیں گے اس نے کیا ہی نہیں. اب اس کا جو معنی ہوگا وہ ہوگا اس نے کیا ہی نہیں. دیکھیے اس میں آگے نا اس نے کیا ہی نہیں, یہ شدید نفی ہے نا, یا ہم یہ لکھ سکتے ہیں اس نے ہرگز نہیں کیا, اس نے ہرگز نہیں کیا, اس نے ہرگز نہیں کیا. یا ہم لکھ سکتے ہیں اس نے بالکل نہیں کیا. ہاں, اس نے بالکل نہیں کیا, اس نے بالکل نہیں کیا. تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں ایک تو شدید نفی ہے, اس نے کیا ہی نہیں. جب ہم ہی لاگتے ہیں نا بھائی, اس نے کیا ہی نہیں, تو یہ شدید نفی ہے, زوردار نفی ہے. اس نے ہرگز نہیں کیا یا اس نے بالکل نہیں کیا, یہ بالکل سے پتہ چلتا ہے کہ بھائی اس میں شدید نفی ہے, زوردار نفی ہے. بات یہاں تک کلیئر ہوگی. ایک اور صیغہ اگر میں آپ کو دے دوں, جیسے کتب یکتب, ٹھیک ہے نا, یکتبو. یکتبو کا کیا معنی ہے بھائی, چلے اب انشاءاللہ آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. جیسے یہ ہے یکتبو, یکتبو کا معنی ہوتا ہے وہ لکھتا ہے یا لکھے گا, ٹھیک ہے نا, پریزنٹ اور فیوچر دونوں کا ترجمہ ہو گیا. لیکن جب ہم اس یکتبو سے پہلے کیا لگائیں گے, لم لگائیں گے, تو اب یہ کیا بنے گا, لم یک تبو. لم یکتبو, کیا میں نے صحیح لکھا؟ نہیں, صحیح نہیں لکھا. ہم نے لکھنا ہے لم یکتب, سوری لم یکتب, لم یکتب. اب با کے اوپر ہم نے سکون لگا دی, جزم لگا دیا, ٹھیک. تو یہ بن گیا لم یکتب. اب اس کا معنی کیا ہم کریں گے, اوپر معنی ہے یکتب, وہ لکھتا ہے یا لکھے گا. لیکن جب لم لگا دیا, اب ماضی کے ساتھ معنی خاص ہوگا اور شدید نفی ہوگی. اس نے لکھا ہی نہیں, اس نے لکھا ہی نہیں. ہاں, اس نے لکھا ہی نہیں. یہ ہی کا ترجمہ آپ نے ضرور ایڈ کرنا ہے. اگر آپ کہیں گے نا اس نے نہیں لکھا, تو یہ لا کا معنی بن جائے گا. لیکن آپ نے ضرور کیا ایڈ کرنا ہے, اس نے لکھا ہی نہیں. یہ جو ہی کا لفظ ہے نا, یہ آپ نے ضرور ایڈ کرنا ہے. اس سے پتہ چلے گا کہ اس میں شدید نفی ہے, زوردار نفی ہے, اور یہ بھی پتہ چلے گا کہ مضارع کے شروع میں لم آیا ہے. بات یہاں تک کلیئر ہوگی. چلیے اب میں ایک اور یہاں پر ایک سادہ سا جملہ میں آپ کو کرا دیتا ہوں, انشاءاللہ یہ بات انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آ جائے گی. اور قرآن میں یہ زیادہ تر استعمال ہوا ہے. جیسے ہم لکھیں گے لم یذهب عاقب فی الفصل, ٹھیک, لم یذهب, میں نے ابھی ایسے لکھا لم یذهب عاقب فی الفصل. میں نے یہاں پر یہ ایک جملہ لکھا لم یذهب عاقب فی الفصل. کیا میں نے یہ صحیح لکھا؟ نہیں, صحیح نہیں لکھا. کیوں؟ کیونکہ مجھے یہاں پر یذهب کی جگہ پہ کیا لگانا ہے, یہاں پر اس کو جزم دینا ہے, سکون دینا ہے. لم یذهب عاقب فی الفصل, اس کا اب کیا معنی ہو گیا, لم یذهب, اس کا معنی ہو گیا لم یذهب, وہ گیا ہی نہیں, وہ گیا ہی نہیں. تو اب ہم جب پورا جملہ پڑھیں گے لم یذهب عاقب فی الفصل, عاقب کلاس میں گیا ہی نہیں, عاقب کلاس میں گیا ہی نہیں. ہم یہاں پر یہ ترجمہ لکھ سکتے ہیں عاقب کلاس میں گیا ہی نہیں, یا عاقب کلاس میں بالکل نہیں گیا, عاقب کلاس میں بالکل نہیں گیا.
تو یہ بھی آپ ترجمہ کر سکتے ہیں۔ چلے بھائی قرآن سے میں آپ کو ایک مشہور اگزامپل دے دیتا ہوں، جیسے سورہ اخلاص ہے۔ سورہ اخلاص جو ہے ہمارا سورہ نمبر 112 ہے، اور آیت نمبر 3 کے اندر آپ دیکھ لیجئے گا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، لم یلد ولم یولد، لم یلد ولم یولد، اس نے کسی کو جنا اور نہ وہ جنا گیا، اس نے کسی کو جنا اور نہ وہ جنا گیا، یعنی اس نے نہ کسی کو جنا اور نہ وہ جنا گیا۔ اب دیکھیے ترجمہ کیا ہو رہا ہے، لم یلد، اس نے نہ کسی کو جنا، اس نے کسی کو جنا ہی نہیں، لم یلد، اس نے کسی کو جنا ہی نہیں، ولم یولد، اب یولد جو ہے یہ آپ کا مجہول صیغہ ہے، اور نہ ہی وہ جنا گیا، اور وہ بالکل ہی نہیں جنا گیا، اور ہرگز وہ نہیں جنا گیا۔ تو یہ ترجمہ آپ کر سکتے ہیں۔ تو ہمارے پاس آیت موجود ہے، یہ دیکھ لیجئے کیا ہے بھائی، یلدو ہے نا، لیکن لم کی وجہ سے کیا ہو گیا، ساکن، لم یلد، اس نے نہ کسی کو جنا، ولم یولد، اور نہ وہ جنا گیا۔ اب دیکھیں ماضی کے ساتھ اس کا ترجمہ خاص ہو گیا، اور اس میں شدید نفی بھی ہوگی۔ لم یلد، اس نے نہ کسی کو جنا، ولم یولد، اور نہ وہ جنا گیا، اور نہ ہی وہ جنا گیا۔ بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ تو اس میں شدید نفی ہے اور ماضی کے ساتھ اس کا معنی خاص ہو گیا۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے سورہ ملک کے اندر، سورہ ملک جو ہے یہ ہمارا سورہ نمبر 67 ہے، اور آیت نمبر غالباً 8 کے اندر آپ کو ملے گا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تکاد تمیز من الغیظ کلما القی فیہا فوج سألہم خزنتها الم یأتکم نذیر، الم یأتکم نذیر، اس میں سوال بھی ہے لیکن لم بھی آیا ہے ساتھ میں، تو اس کو دیکھ لیجیے گا، یہ ہے ہمارے پاس، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں، تکاد تمیز من الغیظ کلما القی فیہا فوج سألہم خزنتها الم یأتکم نذیر، الم یأتکم نذیر، الم یأتکم نذیر، قریب ہوگا کہ وہ غصے سے پھٹ جائے، جب بھی ڈالا جائے گا اس میں کسی ایک گروہ کو، تو وہ اس کے داروغہ جو ہیں ان سے پوچھیں گے کیا تمہارے پاس کوئی خبردار کرنے والا نہیں آیا تھا؟ الم یأتکم نذیر، کیا تمہارے پاس کوئی خبردار ڈرانے والا آیا ہی نہیں؟ الم، کیا نہیں، یأتکم، آیا، نذیر، ڈرانے والا تمہارے پاس، کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا آیا ہی نہیں؟ کیا تمہارے پاس خبردار کرنے والا آیا ہی نہیں تھا؟ تو اس میں آپ دیکھیے شدید نفی بھی ہے اور ماضی کے ساتھ اس کا معنی خاص بھی ہو گیا، لیکن با محاورہ جب آپ ترجمہ کریں گے تو اس کا معنی ہوگا کیا تمہارے پاس کوئی خبردار کرنے والا نہیں آیا تھا۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے ایک مشہور آیت ہے سورہ بقرہ کے اندر ہے، سورہ نمبر 2 اور آیت نمبر غالباً 106 کے اندر ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وہاں پر ہے ما ننسخ من آیت او نوسها نأتی بخیر منها او مثلها الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ تو اب یہاں پر بھی ہے سوالیہ، الم تعلم، اصل میں ہونا چاہیے تھا تعلمو، تعلمو صیغہ ہے نا، لیکن علم کی وجہ سے تعلم، میم کے اوپر سکون ہے، ما ننسخ من آیت او نوسها نأتی بخیر منها او مثلها الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ چلے بھائی اس ایگزامپل کو بھی دیکھ لیجئے، سورہ بقرہ کے اندر ہے، یہ دیکھیں، غور سے دیکھیں کیا ہے بھائی، ما ننسخ من آیت او نوسها نأتی بخیر منها او مثلها الم تعلم، یہ دیکھیے علم کے بعد تعلم جو ہے اس میم کے اوپر کیا ہے، سکون ہے، جزم ہے، کیوں ہے بھائی، لم کی وجہ سے، کیونکہ لم مضارع کو اخف کرتا ہے، مجزوم بنا دیتا ہے، تو لم کی وجہ سے تعلم ہوا، اصل صیغہ ہے تعلمو لیکن ہو گیا تعلم، الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ جو بھی ہم منسوخ کرتے ہیں کوئی آیت یا اسے بھلا دیتے ہیں تو ہم اس کی جگہ پر لے آتے ہیں اس سے بہتر یا کم از کم ویسی ہی، یا کم از کم ویسی ہی، تو اس کو انشاءاللہ آپ نے سمجھنا ہے، ما ننسخ من آیت او نوسها، جو بھی ہم منسوخ کرتے ہیں کوئی آیت یا اسے بھلا دیتے ہیں، نأتی بخیر منها، تو ہم اس کی جگہ پر لے آتے ہیں اس سے بہتر یا کم از کم ویسی ہی، اور اس کے بعد الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، کیا تم یہ نہیں جانتے کہ اللہ ہر شے پر قدرت رکھتا ہے؟ کیا تم یہ نہیں جانتے کہ اللہ ہر چیز پر، ہر شے پر قدرت رکھتا ہے؟ تو یہ با محاورہ ترجمہ ہے۔ اگر ہم لفظی ترجمہ کریں گے، علم، کیا بالکل نہیں، تعلم، تم نے جانا کہ ان اللہ، کہ بے شک اللہ، علی،
अला का मतलब होता है ऊपर, कुल्ली का मतलब होता है हर, और शैइन का माना होता है चीज़, और कदीरुन का माना होता है कादिर है। क्या बिल्कुल नहीं तुमने जाना कि बेशक अल्लाह ऊपर हर चीज़ कादिर है? तो ये लफ्ज़ी तर्जुमा है, लेकिन बामुहावरा तर्जुमा क्या हुआ? क्या तुम ये नहीं जानते कि अल्लाह हर शय पर कुदरत रखता है? क्या तुमने ये नहीं जाना कि अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखता है? या क्या ये तुमने जाना ही नहीं? क्या ये तुमने बिल्कुल नहीं जाना कि अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखता है? तो ये तर्जुमे आप कर सकते हैं, लेकिन जब आप कॉन्टेक्स्ट को पढ़ेंगे तो मफहूम आपको जो है वही मिलेगा, लेकिन बामुहावरा जो तर्जुमा आप करेंगे वो आपको अलग मिलेगा, लेकिन आपने उस कॉन्टेक्स्ट को समझना है। ठीक है जी, तो ये था हमारा लम। जब ये फ़ेल मुज़ारी के शुरू में आता है तो फ़ेल मुज़ारी अख़फ़ हो जाता है। तो ये काम क्या करता है? एराबी तब्दीली क्या होती है भाई? ये 5 सेगों के आखिर में जो पेश है उसको सुकून दे देता है, नून एराबी गिरा देता है और नून ज़मीर को बरकरार रखता है। और मानवी तब्दीली क्या होती है कि ये मुज़ारी के माना माजी के साथ ख़ास कर देता है और ज़ोरदार नफ़ी भी करता है। ठीक है जी, ये हमारा लम था। चलिए भाई, अब हम यहाँ पर देखते हैं दूसरा। उम्मीद करता हूँ आपने इसको अच्छे तरीके से समझ लिया होगा। अब हम यहाँ पर दूसरा हरफ लेते हैं, वो है हमारा लम्मा। लम्मा अभी हमने पढ़ा लम, अब है ये लम्मा। अच्छा, अब ये जो लम्मा है ये मुज़ारी के साथ जब इस्तेमाल होगा तो ये अभी तक नहीं का माना देता है। ये क्या माना देता है? अभी तक नहीं, अभी तक नहीं, अभी तक नहीं। और इंग्लिश में से क्या कहा जाता है? इंग्लिश में जिसे हम कहते हैं ना नॉट येट, यानी अभी तक नहीं। हम कहते हैं ना भाई, आपसे कोई पूछेगा क्या आकिब मस्जिद से वापस आया? नहीं नहीं, अभी तक नहीं आया, अभी तक नहीं आया। क्या तूने काम खत्म किया? भाई अभी तक नहीं किया। ठीक। क्या तुम घूमने गए थे? भाई अभी तक गया ही नहीं। ठीक। तो ये अभी तक नहीं का तर्जुमा आपको कौन देता है? लम्मा देता है। बात यहां तक क्लियर होगी? अच्छा, अब मैं आपको एग्जाम्पल देने लगा हूं, इंशाल्लाह खुद ब खुद समझ में आ जाएगा। हम लिखेंगे यफ़अलु, इसका माना क्या है भाई? शाबाश, वो करता है या करेगा। ठीक। लेकिन अब मैं यहां पर जब लम्मा लगाऊंगा, लम्मा, अब बताओ भाई क्या होगा? लम्मा यफ़अलु, क्या मैंने सही लिखा? नहीं, सही नहीं लिखा, क्योंकि लम्मा जो है ये भी आपका मुज़ारे अख़फ़ करता है, यानी इसकी वजह से भी मुज़ारे अख़फ़ होता है। जब मुज़ारे के शुरू में लम्मा आ जाए तो ये मुज़ारे को अख़फ़ करता है, तो इस पेश को हटा के हमने यहाँ पर जज़म देना है। तो ये बन गया लम्मा यफ़अल। अब इसका माना क्या होगा? उसने अभी तक नहीं किया। इसका तर्जुमा क्या है? ये हमें माना देता है अभी तक नहीं, तो हम लिखेंगे यफ़अल का माना है उसने, वो करता है या करेगा, लेकिन हमने लिखा लम्मा यफ़अल, उसने अभी तक नहीं किया, उसने अभी तक नहीं किया। तो इसका तर्जुमा होगा उसने अभी तक नहीं किया, उसने अभी तक नहीं किया। तो इसकी वजह से भी आप देख सकते हैं ये माना आपको मिल रहा है। ठीक है जी। अच्छा, एक जुमला मैं आपको करा देता हूं कि आकिब ने अभी तक नहीं लिखा, आकिब ने अभी तक नहीं लिखा। चलो भाई, इसको आप बना लीजिए, इंशाल्लाह आसानी होगी। आकिब ने अभी तक नहीं लिखा। ये जो अभी तक नहीं है ना, ये आपको लम्मा देता है। लिखने के लिए क्या आता है? कतबा यक्तुब आता है ना, कतबा यक्तुबु। तो यहां पर लिखूंगा मैं यक्तुबु, अभी मैंने सही लिखा, यक्तुबु आकिबुन, यक्तुबु लिखा, आकिबुन आकिब ने लिखा, इसका ये माना है आकिब ने लिखा। लेकिन मुझे कहना है कि आकिब ने अभी तक नहीं लिखा, तो अभी तक नहीं का तर्जुमा आपको लम्मा देगा। तो मैं यहां पर क्या करूंगा? मैं यहां पर लिखूंगा लम्मा यक्तुबु आकिबुन। लेकिन यहां पर ये जो यक्तुबु मैंने पढ़ा ना, ये मैंने सही नहीं पढ़ा। क्यों? क्योंकि जब लम्मा आ गया तो अब ये जो पेश है ये सुकून में, जज़्म में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये बन गया लम्मा यक्तुब आकिबुन, यानी आकिब ने अभी तक नहीं लिखा। ठीक है ना, आकिब ने अभी तक नहीं लिखा। मैंने पढ़ा बताया तो पढ़ा नहीं है, यक्तुबु का माना होता है लिखना। ठीक है ना, आकिब ने अभी तक नहीं लिखा। इसी तरीके से आएगा मैंने अभी तक ये किताब नहीं पढ़ी। एक और जुमला, मैंने अभी तक ये किताब नहीं पढ़ी, मैंने अभी तक ये किताब नहीं पढ़ी। बताओ भाई क्या इसकी अरबी बनाएंगे? अक़राउ, अक़राउ इसका माना होता है मैं पढ़ता हूं या पढ़ूंगा। अक़राउ हाज़ल किताबा, ऐसे
अक़रअ हाज़ल किताब, अक़रअ हाज़ल किताब, ठीक है ना। इसका माना हो गया अक़रअ, मैं पढ़ता हूँ ये किताब, मैं ये किताब पढ़ता हूँ, ठीक। लेकिन जब हम लम्मा दाखिल करेंगे इसके शुरू में, अक़रअ के शुरू में, तो अक़रअ क्या बनेगा, ये अक़रअ पेश के बदले क्या बनेगा, ये आपका बनेगा अक़रा, इसके ऊपर आप जज़म आ गई, लम्मा अक़रा हाज़ल किताब, मैंने अभी तक ये किताब नहीं पढ़ी, मैंने अभी तक नहीं ये किताब पढ़ी, मैंने अभी तक नहीं ये किताब पढ़ी। बात क्लियर होगी। तो इस तरीके से आप ये चीज़ें इंशाल्लाह समझ पाएंगे। जैसे कुरान से मैं आपको मिसालें दूं, कुरान के अंदर आता है सूरह हुजरात के अंदर, सूरह हुजरात जो है ये आपका सूरह नंबर गालिबन सूरह नंबर 49 होगा, और इसमें आप देख लीजिएगा आयत नंबर 14, हाँ आयत नंबर 14 के अंदर आपको मिलता है सूरह हुजरात के अंदर, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, क़ालतिल अअराबु आमन्ना, क़ालतिल अअराबु आमन्ना क़ुल लम तुअमिनु वलाकिन क़ूलू अस्लमना वलम्मा यदख़ुलिल ईमान, वलम्मा यदख़ुलिल ईमानु फ़ी क़ुलूबिकुम व इन तुतीउल्लाह व रसूलह ला यलितकुम मिन अअमालिकुम शैआ इन्नल्लाह गफूरुर रहीम। हाँ, इस आयत को देख लीजिए, इंशाल्लाह बात क्लियर हो जाएगी। ये देखिए, गौर से देखिए, सूरह हुजरात के अंदर आपको ये मिलेगी आयत नंबर 14, क़ालतिल अअराबु आमन्ना क़ुल लम तुअमिनु वलाकिन क़ूलू अस्लमना वलम्मा यदख़ुलिल ईमान, वलम्मा यदख़ुलिल ईमानु फ़ी क़ुलूबिकुम व इन तुतीउल्लाह व रसूलहु ला यलितकुम मिन अअमालिकुम शैआ इन्नल्लाह गफूरुर रहीम। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर कुल लम तुमिनु है, लम के बाद तुमिनु आया है, असल सेगा क्या है भाई, तुमिनून है ना। तो बताओ भाई इसमें नून कहाँ गया, नून है इसमें, असल सेगा है तुमिनूना, असल में है तुमिनूना। तो ये यहाँ पर नून को क्यों हटाया गया, यहाँ पर नून नहीं देखने को मिल रहा, क्यों नहीं मिल रहा, क्योंकि पीछे लम आ गया है। तो जब फेल मुज़ारे के शुरू में लम आता है तो नून एराबी ड्रॉप होता है, तो इसलिए यहाँ पर असल था तुमिनून, लेकिन लम की वजह से तुमिनून का नून ड्रॉप हो गया, ये बन गया तुमिनु, लम तुमिनु। और इसी तरीके से आप देख सकते हैं, हम लम्मा के बारे में पढ़ रहे हैं, लम्मा के बाद है यदख़ुल, असल है यदख़ुल, लाम के ऊपर सुकून है, लेकिन अब आप कहेंगे भाई सुकून तो नहीं है, यहाँ पर ज़ेर है। ज़ेर क्यों है, क्योंकि आगे आप देख सकते हैं लाम के ऊपर सुकून है, यहाँ पर भी पहले सुकून थी, तो दो इज्तिमाए साकिनैन की वजह से क्या हो गया, हमने पहले वाले को ज़ेर दे दी। ये उसूल है, ये उसूल आपने पढ़ा है कि जब इज्तिमाए साकिनैन होता है, दो साकिन एक जगह जमा होते हैं तो वो पढ़ने में नहीं आते, उनमें एक सिकल पैदा होता है, एक भोज पैदा होता है, तो इस वजह से हम पहले वाले को ज़ेर दे देते हैं, ठीक है ना, ये कायदा है। तो अस्लमना वलम्मा यदख़ुलिल ईमान, तो हमने लाम को ज़ेर दे दी ताकि हम इस लाम के साथ इसको मिला सकें, इसलिए ज़ेर दी है, वरना यहाँ पर ज़ेर नहीं है, लम्मा की वजह से यदख़ुल, लाम के ऊपर सुकून है असल, ठीक है जी। चलो, वलम्मा यदख़ुलिल ईमानु फ़ी क़ुलूबिकुम व इन तुतीउल्लाह व रसूलहु ला यलितकुम मिन अअमालिकुम शैआ इन्नल्लाह गफूरुर रहीम। ये बदू कह रहे हैं कि हम ईमान ले आए हैं, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कह दीजिए, कुल ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कह दीजिए, क्या कह दीजिए, लम तुमिनू, तुम हरगिज ईमान नहीं लाए हो। क्या तर्जुमा हुआ, तुम हरगिज नहीं, ये हरगिज का तर्जुमा क्यों दे दिया इसने, लन भी हरगिज का नहीं तर्जुमा देता है, लेकिन लम ने भी वही तर्जुमा दिया, क्यों, क्योंकि ये शदीद नफी करता है, तुम हरगिज नहीं ईमान लाए हो, और इसका माना माजी के साथ खास हो गया, तुमने हरगिज ईमान लाया ही नहीं। ये भी तर्जुमा कर सकते हैं, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कह दीजिए तुमने बिल्कुल ईमान लाया ही नहीं, तुमने ईमान लाया ही नहीं, तुमने हरगिज ईमान नहीं लाया, ये तर्जुमे हम कर सकते हैं, ठीक। वलाकिन क़ूलू अस्लमना, तुमने हरगिज ईमान नहीं लाया हो, बल्कि तुम यूं कहो कि हम मुसलमान हो गए, हम इताअत गुजार हो गए, तो आप क्या कहें, अस्लमना, कि हम यूं कहें कि हम इताअत गुजार हो गए। बात क्लियर होगी। और आगे वलम्मा यदख़ुलिल ईमानु फ़ी क़ुलूबिकुम, और ईमान अभी तक तुम्हारे दिलों में दाखिल हुआ ही नहीं, यहां पर भी तर्जुमा हो गया वलम्मा यदख़ुलिल ईमानु फ़ी क़ुलूबिकुम, कि अब यहां पर तर्जुमा हुआ कि तुम अभी तक जो है, अभी तक तुम्हारे दिलों में दाखिल ईमान हुआ ही नहीं,
ابھی تک کا ترجمہ ہمیں کس نے دیا؟ لما نے دیا. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْإِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ ابھی تک تمہارے دلوں میں ایمان داخل ہوا ہی نہیں. اور آگے فرمایا جا رہا ہے وَإِن تُطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِتْكُم مِّنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. اب یہاں پر ان آ گیا نا، اس ان کو بھی ہم نے پیچھے پڑھنا ہے، اس ان کو بھی ہم نے پڑھنا ہے، یہ بھی اسی کے اندر آتا ہے. ہم نے ابھی دیکھا نا لما ان لام امر لائے نہیں، یہ سارے اخف کرتے ہیں. ٹھیک، تو انشاءاللہ اس کے بارے میں اگلی کلاس میں بات ہوگی. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْإِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ. ٹھیک، ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل ہوا ہی نہیں. اور آگے وَإِن تُطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِتْكُمْ، لیکن اگر تم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے رہو گے تو وہ تمہارے اعمال میں سے کوئی کمی نہیں کرے گا. لا یلتکم من اعمالکم، تو وہ تمہارے اعمال میں سے کوئی کمی نہیں کرے گا. ان اللہ غفور الرحیم، یقیناً اللہ بہت بخشنے والا ہے، بہت مہربان ہے. ٹھیک، تو ہم نے دیکھا کہ لما یہاں پر آ گیا کس کے ساتھ؟ مضارع کے ساتھ، تو اس نے اس کو کیا کر دیا؟ اخف کر دیا. لیکن اب یہاں پر زیر اس وجہ سے کیونکہ الایمان کے لام کے اوپر سکون ہے، پڑھنے میں نہیں آتا، اس وجہ سے زیر دے دی گئی. بات کلیئر ہوگی؟ اچھا، اب یہ جو لما ہے، یہ لما ماضی کے ساتھ بھی استعمال ہوتا ہے. ہم نے ابھی یہ دیکھا کہ جب یہ مضارع کے ساتھ استعمال ہوگا تو یہ ابھی تک نہیں کا معنی دے گا. لیکن یہ جو لما ہے یہ فعل ماضی کے ساتھ بھی استعمال ہوتا ہے، لیکن وہاں پر یہ ابھی تک کا معنی نہیں دے گا. تو یاد رکھیے گا، اس کو اپنی کاپی پر نوٹ کیجئے گا. جب یہ لما فعل ماضی کے ساتھ استعمال ہوگا تو یہ جب کا معنی دے گا. تو یہ جب کا معنی دے گا. یہ ابھی تک کا معنی نہیں دے گا. ابھی تک نہیں کا معنی یہ تب دے گا جب لما فعل مضارع کے شروع میں آئے، لیکن جب لما ماضی کے شروع میں آئے تو یہ جب کا معنی دے گا. ہمارے پاس ایگزامپل موجود ہے قرآن سے، سورۃ آل عمران ہے، یہ سورہ نمبر 3 ہے اور آیت نمبر 52. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فلما احس عیسی منہم الکفر قال من انصاری الی اللہ قال الحواریون نحن انصار اللہ آمنا باللہ واشہد بأننا مسلمون. تو یہاں پر آپ اس آیت کے اندر دیکھ سکتے ہیں کہ فلما تو آیا ہے لیکن معنی ابھی تک کا نہیں ملا. یہ دیکھیے فعل ماضی کے ساتھ جب آئے گا تو جب کا معنی دے گا. غور سے دیکھیے کیا ہے بھائی، فلما احس. احس جو ہے نا، یہ آپ کا مضارع کا صیغہ نہیں ہے بلکہ ماضی کا صیغہ ہے. تو جب یہ ماضی کا صیغہ ہے تو خود بخود جان لینا کہ لما کا جو معنی آپ کریں گے وہ جب کا کریں گے. کیا کریں گے؟ جب کا کریں گے. اور قرآن میں آپ دیکھ لیجئے گا جہاں کہیں بھی فلما کے ساتھ آپ کا ماضی کا صیغہ آ رہا ہے تو وہاں پر ترجمہ جب کا ہوا ہے. فلما احس عیسی منہم الکفر قال من انصاری الی اللہ قال الحواریون نحن انصار اللہ آمنا باللہ واشہد بأننا مسلمون. تو فلما کے بعد احس آ گیا ماضی کا صیغہ، تو اب اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ پس جب عیسیٰ علیہ السلام نے ان کی طرف سے کفر کو بھانپ لیا تو انہوں نے پکار لگائی کہ کون ہے میرا مددگار اللہ کی راہ میں. تو کنہوں نے کہا؟ قال الحواریون، کہا حواریوں نے کہ ہم ہیں اللہ کے مددگار، ہم ایمان لائے اللہ پر اور کس پر؟ اور آپ علیہ السلام پر. یعنی کس کی بات ہو رہی ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام کی بات ہو رہی ہے. ہم نے اللہ پر ایمان لایا اور آپ علیہ السلام پر بھی ایمان لے آئے. تو آپ علیہ السلام بھی جو ہے گواہ رہیے گا کہ ہم اللہ کے فرما بردار ہے. بات کلیئر ہوگی؟ تو ہم ایمان لائے اللہ پر اور آپ علیہ السلام پر بھی، تو گواہ رہیے گا کہ ہم اللہ کے فرما بردار ہیں. ٹھیک ہے نا؟ واشہد بأننا مسلمون. تو فلما جب کس کے ساتھ آ گیا؟ ماضی کے ساتھ آ گیا تو جب کا ترجمہ دے گا. تو ہم نے ترجمہ کیا پس جب، تو پس کا ترجمہ ہمیں اس فا نے دیا، لما نے ہمیں جب کا ترجمہ دیا اور احسا نے ہمیں کیا ترجمہ دیا بھائی؟ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جب ان کی طرف سے کفر کو بھانپ لینا. احسا کا معنی ہوتا ہے بھانپ لینا. بات کلیئر ہوگی؟ تو یہ ساری چیزیں انشاءاللہ آپ نے پڑھی ہیں پچھلی کلاسز میں. تو آج ہم نے لم اور لما کے بارے میں پڑھا. تو یہ ایک تھوڑی سی نالج میں نے آپ کو دی ہے، تو اس نالج کو آپ محفوظ کر لیجئے. انشاءاللہ یہ آپ کو بڑا فائدہ دیں گی جب آپ قرآن کو سمجھنے بیٹھیں گے، اس کا مفہوم پڑھیں گے. تو مجھے امید ہے آپ کو یہ کلاس اچھے طریقے سے سمجھ میں آ گئی ہوگی. اگر آپ کو اس کلاس سے فائدہ ہوا ہے تو اپنی دینی بھائیوں اور بہنوں میں اس کو لازم شیئر کر دیجئے. ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے آپ خوش رہیں، سلامت رہیں، امن و حفاظت میں رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ
وبرکاتہ۔ جان جان سے بھی پیارا ہے، جان جان سے بھی پیارا ہے، رہنما مصطفیٰ ہمارا ہے۔